बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले ने एक भौचाल, सियासी भौचाल पाकिस्तान में बर्पा कर दिया। पीडीएम जो है वो बड़ी उन्होंने कोशिश की इबहम क्रिएट करे, इस फ़ैसले को मैं ना मानूं की रट लगाए। लेकिन मैं आपको इतला दे रहा हूँ कि इलेक्शन कमीशन ने पीडीएम की हुकूमत के जो मशवरे हैं उनको नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया है, इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है वो उसमें ज़्यादा हिस्सा जो है इम्प्लीमेंट करना वो है इलेक्शन कमीशन का काम। अब अगर इलेक्शन कमीशन थोड़ी सी भी लेतो लाल करता है तो तौहीन अदालत और आइन से इनहराफ का जो इदारा मुर्तकब होगा वो होगा इलेक्शन कमीशन। और अगर आइन से आप इनहराफ करते हैं तो आप जाते हैं सीधे जेल। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सेंस प्रिवेल कर रही है, मैं पूरी आपको तफसील देता हूँ कि किस तरह वो अपने आप को हुकूमत से अलहदा कर रहे हैं। और हुकूमत जो बयान दे रही है इस वक्त बिल्कुल बावले हो चुके हैं, सारे गुस्से में पागल हो चुके हैं। और जो जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की उसकी जो इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, जिस तरीके से आज़म तारड़ साहब जो वज़ीर कानून है उन्होंने ये बात कही है कि ये 4-3 का वर्डिक्ट है, और जो जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस अतर मिनुल्लाह के जो नोट थे उनको इसी जजमेंट में शामिल करके बात बनाने की कोशिश की है। एतजाज़ एहसन साहब कहते हैं कि ये तौहीन अदालत है। वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल को और राना सनाउल्लाह को तौहीन अदालत के इल्ज़ामात का सामना करना पड़ जाएगा अगर उन्होंने इस बात पर इंसिस्ट किया, क्योंकि अदालत का वाज़े तौर पर एक नोट है जो 23 तारीख को हेयरिंग हुई थी, उसमें ये लिखा गया बाकायदा तौर पे कि जजेस ने इस मामले पर सलाह मशवरा किया, सारे जजेस बैठे थे। तो उसके बाद ये जो मामला था ये चीफ जस्टिस को रेफ़र कर दिया गया फॉर रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द बेंच, यानी बेंच की असर नौ तश्कील के लिए। फिर उसके बाद जो बेंच बना वो 5 मेंबर बेंच था जिसकी सरबराही जस्टिस उमर अता बंदयाल कर रहे थे। तो आज भी जो फैसला आया उसमें फैसले की पहली लाइन पे लिखा हुआ है बाय मेजॉरिटी 3-2। तो इसलिए ये जो बात वो कर रहे हैं ये एक बदनीयती पर मबनी है। उनको पता है जो वो बात कह रहे हैं वो गलत है, और एतजाज़ साहब कहते हैं कि ये तौहीन अदालत उन पर लग सकती है। मैं इलेक्शन कमीशन ने शायद इसीलिए अपने आप को डिस्टेंस किया, मैं उनकी, मेरे साथ ही रहिएगा, मैं उनकी आपको तफसील बताता हूँ कि वो कर क्या रहे हैं। लेकिन अभी जो बात मैं करना चाहता हूँ वो इमरान खान साहब का खिताब है। आज का खिताब बहुत सिग्निफिकेंट, बड़ा अहम खिताब। एक तो जेल भरो तहरीक जो है बाकायदा तौर पर वो ख़त्म कर दी गई है, और इमरान खान साहब ने पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद दी है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को मुबारकबाद दी है, और ये कहा है कि आज आइन और कानून की बालादस्ती को जिस तरीके से कायम किया है सुप्रीम कोर्ट ने, उनकी ये ख्वाहिश थी कि जिस वक्त उन्होंने तहरीक इंसाफ आज से 26 साल पहले बनाई थी, माजी में अगर इस तरीके से आइन और कानून को अपहेल्ड कर लिया जाता तो शायद आज पाकिस्तान के ये हालात ना होते। दूसरा उन्होंने कहा है कि बड़ा ललकारा है उन्होंने नून लीग को, पीडीएम को, और कहा है कि ये कोई 98 या 99 नहीं कि आप अदलिया को या जजेस को आप दबा लेंगे। और उस वक्त उन्होंने हवाला दिया कि एक शरीफ इंसान, एक ईमानदार जज जो थे सैयद सजाद अली शाह साहब, उनको भागने पर मजबूर किया गया, सुप्रीम कोर्ट से भगवा दिया गया। लेकिन अब ऐसा नहीं है। पाकिस्तान के लोग पीटीआई जजेस के साथ खड़े हैं और अदलिया का दिफा करेंगे। और अगर कोई ये समझता है कि वो ये कर सकता है तो उसको ये बात अपने जहन से निकाल देनी चाहिए। बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग वर्डेड मैसेज इमरान खान की तरफ से पाकिस्तान की अदलिया के लिए। तहरीक इंसाफ सड़कों पर भी अगर आना पड़ा तो आएगी। दूसरा, इमरान खान साहब ने आज कहा कि उनको ये ख़तरा है, वो समझते हैं कि उन पर अब दोबारा हमला होगा, क्योंकि पीडीएम के पास सियासी तौर पर बेचने के लिए कुछ नहीं है। ये इंतहाई गैर मकबूल हो चुके हैं, पाकिस्तान के लोग इन्हें रिजेक्ट कर चुके हैं, लेकिन ये इक़्तिदार से चिमटे रहना चाहते हैं। लेकिन अवाम जो हैं वो इनको बाहर निकाल देंगे। अब इसलिए उन्होंने कहा कि पहले भी उन्हें पता था कि उन पर हमला होगा, और तब एक ऐसी वारदात बनाने की कोशिश की जाएगी कि जैसे किसी मजहबी जुनूनी ने उनको मारने की कोशिश की, और वो वज़ीराबाद में वैसे ही हुआ। अब फिर वो कह रहे हैं कि उन्हें ये खदशा है कि उन पर हमला हो सकता है और उनको फिज़िकली एलिमिनेट करने की कोशिश की जाएगी।
انہوں نے کہا کہ جو شخص جس نے مجھ پر فائرنگ کی اس کے جو کیس کی سماعت ہو رہی ہے وہ ویڈیو لنک کے ذریعے ہو رہی ہے جیل سے، کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کی جان کو خطرہ ہے، اور میں جس پر حملہ ہوا جو سابق وزیر اعظم ہوں، مجھے عدالتوں میں ایک دن میں 3 4 عدالتوں میں گھسیٹا جا رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں چیف جسٹس آف پاکستان کو اس حوالے سے میں خط بھی لکھوں گا کہ یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے یہ انتہائی طور پر یہ غلط ہے۔ صحافیوں پر ٹارچر کا ذکر کیا، سیاستدانوں پر ٹارچر کا ذکر کیا عمران خان نے، اور کہا کہ بہت سارے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کے پیرنٹس نے بتایا آ کے کہ کس طرح ان کے بچوں کو اٹھایا گیا ہے، ان کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، ان کو مارا پیٹا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ رانا ثناء اللہ نے سوائے بدماشی کے کچھ نہیں کیا، اور جو مریم نواز ہیں سوائے جھوٹ کے وہ کوئی بات نہیں کرتی۔ بہت ہی ایک سٹرونگ ورڈڈ میسج، اور اس کے ساتھ سیاسی مہم عمران خان نے کہا ہے کہ اب وہ اپنی شروع کر رہے ہیں KPK میں، اور پنجاب میں ہفتے کو شام کو وہ خطاب کریں گے اپنے ضلعی تنظیموں سے، ڈویژنل تنظیموں سے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب اور KPK کی پارٹی نکل آئے، لوگ باہر نکل آئیں، کارنر میٹنگ کریں، جلسے کریں، لوگوں کو بتائیں اب انتخاب کا وقت آ گیا ہے اور ہمیں پاکستان کو بچانے کے لیے اس انتخاب کو جیتنا ہے، اور بڑی بھرپور کیمپین جو ہے اس کا عمران خان صاحب نے اندیا دیا ہے کہ تحریک انصاف یہ کرنے جا رہی ہے۔ اب الیکشن کمیشن دیکھیں، یہ وہ الیکشن کمیشن ہے جو آنکھیں بند کر کے بالکل نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے ساتھ تھا، لیکن آج جیسے ہی سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور اس میں سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ واضح طور پر ہدایت کی ہے کہ وہ صدر پاکستان سے پنجاب کے معاملے پر الیکشن تاریخ کی مشاورت کریں، اور KPK کے گورنر سے KPK اسمبلی کے الیکشن کی مشاورت کریں۔ تو الیکشن کمیشن کل KPK کے گورنر اور صدر پاکستان کو مشاورت کے ساتھ ساتھ الیکشن کے لیے تاریخیں جو ہے وہ دے گا، اور ان میں سے جو تاریخ چنیں گے صدر پاکستان وہ اس کو الیکشن کمیشن الیکشن کرانے کا بندوبست کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن نے وزارت خزانہ، وزارت دفاع اور رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ اور رجسٹرار پشاور ہائی کورٹ کو خط لکھ رہا ہے۔ رجسٹرار کو خط لکھے جا رہے ہیں آروز کے لیے، فائنانس منسٹری کو خط لکھے جا رہے ہیں پیسے کے لیے، اور منسٹری آف ڈیفنس کو خط لکھا جا رہا ہے سیکیورٹی فورسز کی فراہمی کے لیے۔ اب جو سپریم کورٹ کا آرڈر ہے اس میں واضح طور پر یہ ہے کہ فیڈریشن جو ہے وہ الیکشن کمیشن کی مدد کرے۔ آئین پاکستان بھی یہ کہتا ہے جس نے بھی مدد نہیں کی، اگر فائنانس نے پیسے نہیں دیے تو سیکرٹری خزانہ، وزیر خزانہ جیل جائیں گے، اور اگر سیکرٹری ڈیفنس نے نہیں دی سیکیورٹی فورسز تو سیکرٹری ڈیفنس بھی جیل میں جائے گا، اور جو رجسٹرار ہیں وہ تو خود عدالت کے ماتحت ہیں، تو عدالت کے اپنے فیصلے ہیں، اس لیے اس بات کا کوئی امکان نہیں کہ رجسٹرار جو ہیں وہ فراہم نہ کریں، آروز کے لیے ججز فراہم نہ کریں۔ تو ویری انٹرسٹنگ سینیریو۔ چیف الیکشن کمشنر نے آج وہ جو بیٹ رپورٹرز ہیں، یعنی وہ جو صحافی کور کرتے ہیں الیکشن کمیشن کو، ان سے آج ملاقات میں یہ کہا ہے کہ میں سمجھتا ہوں میرے لیے بہت آسانی پیدا ہو گئی ہے، کیونکہ اس سے پہلے مجھے حکومت جو تھی وہ مجھے کو مدد کرنے کے لیے تیار نہیں تھی، تو اب جو ادارہ میری مدد نہیں کرے گا میں سیدھا سپریم کورٹ کے پاس جاؤں گا، اور پھر یہ جانے اور سپریم کورٹ آف پاکستان جانے۔ سو ویری انٹرسٹنگ۔ اب وہ کہتے ہیں نا کہ وہی پتے ہوا دینے لگے۔ تو جناب الیکشن کمیشن جو باندھی بنا ہوا تھا نون لیگ کی اور PDM کی، اپنی جان بچانے کے لیے اس نے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کرنا شروع کیا ہے۔ اب اس کا اثر مریم پر کیا ہوتا ہے، شہباز شریف پر کیا ہوتا ہے، نواز شریف کی ذہنی حالت کہاں پر جاتی ہے، یہ ہمیں آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا، اور میں انشاءاللہ آپ کو انفارمیشن دیتا رہوں گا۔ اسٹے ٹیون ٹو دس چینل۔ اللہ نگہبان۔